मोहब्बत बनी राह किस नंबर 21। आपकी नजरों ने समझा प्यार के काबिल मुझे। दिल की ए धड़कन ठहर जा, मिल गई मंजिल मुझे। सर्दी की सर्द रात में हाथ में चाय का कप पकड़े, बालकनी में खड़ी गाने की धीमी धुन में रायमा गाना गुनगुनाते हुए आज के वो पल याद कर रही थी जो श्रावली शाह के साथ गुजारे थे। पर उसके दिल की धड़कन ठहर नहीं रही थी। श्रावली शाह का ख्याल सोचते ही रामा के दिल की धड़कनें तेज हो जाती। मैं जिस इंसान को घमंडी और खड़ूस समझती थी, वो कितने दिल के अच्छे हैं। उनका मुझे अपने कोट उतार कर देना, खुद की परवाह किए बगैर। जिंदगी में अगर कोई परवाह करने वाला आ जाए तो जिंदगी के मायने ही बदल जाते हैं। रायमा ने चाय का घूंट लेते हुए सोचा, पर वो मुझसे मोहब्बत करते हैं? नहीं, वो तो अपनी कज़न को पसंद करते हैं शायद। पर मेरी मोहब्बत तो बस वही है, अगर अल्लाह ने चाहा तो वो मुझे मिल जाएंगे। साथ ही रायमा के फोन की घंटी बजी। फोन पर आते नाम को देखकर रायमा की सांस रुक गई। वो सोच भी नहीं सकती थी कि जो जिस शख्स को वो अभी अपने ख्यालों में सोच रही थी, उसकी अभी कॉल आ जाएगी। जाबली शाह की कॉल आते देखकर वो कंफ्यूज हो गई। अस्सलामुअलैकुम सिस जराब। फोन उठाते ही रायमा ने सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम। आपको इस टाइम डिस्टर्ब तो नहीं किया? जाबिर शाह की आवाज में एक भारीपन था, जैसे वो किसी बात को लेकर परेशान थे और कोई बात करना चाह रहे हो पर हिम्मत ना हो। नहीं जराब, कोई बात नहीं, सब ठीक है। ना आपने इस वक्त कॉल की? जी सब ठीक है, मैंने मालूम करना था कि आप ठीक हैं। अब आज जो हुआ उसके लिए पूछ रहा हूँ। जी सर जनाब, मैं ठीक हूँ, शुक्रिया आपने मेरा हाल पूछने के लिए कॉल की। इट्स ओके। फिर दोनों तरफ खामोशी हो गई। दोनों फोन पर कान के साथ लगा एक दूसरे के बोलने का इंतजार कर रहे थे, पर कुछ कह नहीं पा रहे थे। बातों का तूफान था पर बोलने की हिम्मत नहीं थी। और फिर दोनों तरफ से एक साथ बोलने की आवाज आई, जिसके बाद फिर खामोशी छा गई। जाबिर शाह थोड़ी देर खामोश रहा, फिर बोला, ओके आप रेस्ट करें, सुबह बात होती है। ये कहकर जाबिर शाह ने कॉल बंद कर दी। इन्हें क्या हुआ था, खुद ही कॉल करके अचानक बंद कर दी। रायमा को जाबिर शाह की इस रवैये पर हैरत हुई हो रही थी। क्या मुझे कॉल बैक करनी चाहिए? रायमा ने सोचा, पर वो नहीं कर सकी। जराब क्या हो गया है, क्यों नहीं बताया रायमा को, कहाँ गई तुम्हारी हिम्मत? वो जरावली शाह कहाँ है, जो किसी के आगे कमजोर नहीं पड़ता था और आज एक लड़की के सामने कुछ बोल नहीं पा रहा। जाबिर शाह ने फोन जोर से बेड पर फेंक दिया, अपने दोनों हाथों को चेहरे पर फेरते हुए। वो किसी बेबस परिंदे की तरह लग रहा था, जिसको घर का रास्ता मालूम हो तो पर आने वाली रुकावटें उसके परवान को कमजोर करती हों। वो आज खुद को बहुत बदकिस्मत समझ रहा था। खुशियां अगर उसकी जिंदगी में आई भी हैं, तो साथ में इम्तिहान भी लेकर आई हैं। वो सोच भी नहीं सकता था कि उसकी जिंदगी में ऐसा वक्त भी आएगा कि वो अपनी मोहब्बत के आगे बेबस हो जाएगा। खिड़की के पास खड़े वो ये सोच रहा था कि कैसे रायमा की ये गलतफहमी दूर की जाए, पर वो हर सोच में अपने आप को बेबस महसूस कर रहा था। सर्द मौसम की सर्द लहर जाबिर शाह की मोहब्बत को भी सर्द कर रही थी। वो रायमा को खोना नहीं चाहता था, पर उसे बता भी नहीं पा रहा था। सोचते सोचते कब सुबह हुई, सराबली शाह को इस बात का एहसास भी नहीं हुआ। अम्मी जान, चाची जान की तबीयत अब कैसी है? रायमा ने नाश्ता करते अपनी अम्मी से पूछा। मैं कल गई थी उनकी तरफ, अब काफी बेहतर है। थोड़ा बहुत चल लेती हैं, पर अभी भी डॉक्टर ने आराम करने को कहा है। चले, अल्लाह इन्हें सेहत दे, आमीन। आमीन बेटा। इतने में घर की बेल हुई। दानियाल ने गेट खोला तो सामने ऑफिस का ड्राइवर था। मिस राइमा को भेज दें, ड्राइवर ने दानियाल को कहा। दानियाल वापस अंदर आया। आप ही आपके ऑफिस से आए हैं लेने? राइमा ये सुनकर उठ गई। सर जराब होंगे, उनको अंदर बुला लेना था। राइमा गेट की तरफ जाने के लिए लपकी पर जाते हुए दानियाल की आवाज पर रुक गए। नहीं, आप भी आपके बॉस नहीं है, कोई ड्राइवर है। ये सुनकर रामा के कदम वहां रुक गए। अच्छा, वो उदासी के साथ बोली, जो उसके लहजे में आ गई थी। ये कह दो मैं आ रही हूँ। ये कहकर वो कमरे में चली गई।
سرزراب نہیں ہے، کیا ہوگا ہوا ہوگا انہیں، ان کے ساتھ وہ کیوں نہیں آئے؟ یہی سوچتے سوچتے وہ تیار ہو رہی تھی۔ کچھ دیر میں وہ آفس پہنچ گئی تھی۔ رحمہ ایک نظر آفس پر ڈالی تو وہاں کوئی بھی موجود نہیں تھا، سب اپنی اپنی سیٹ پر نہیں تھے۔ رحمہ یہ سب کچھ دیکھ کر اور پریشان ہو گئی تھی۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ ریحان شاہ نے رائمہ کو آتے دیکھا تو اس کے پاس چلا گیا۔ کیسی ہے مس رائمہ شیراز؟ آج تو بڑی فریش فریش لگ رہی ہیں۔ ریحان شاہ کے مزاح کی عادت سے رائمہ بہت چڑ کھاتی تھی۔ سر ریحان پلیز آپ مجھ سے ایسے مزاح نہ کیا کریں، مجھے اچھا نہیں لگتا۔ رائمہ نے برا سا منہ بنا کر کہا، اچھا اچھا ٹھیک ہے، اب نہیں کہوں گا اوکے، اور اب چلے سب انتظار کر رہے ہیں۔ یہ کہہ کر ریحان شاہ وہاں سے میٹنگ کے روم کی طرف چلا آیا۔ رائمہ بھی اس کے پیچھے پیچھے چل پڑی۔ سب انتظار کیوں کر رہے ہیں؟ آخر کیا ہوا ہے؟ سرزراب بھی نظر نہیں آ رہے، سب چل کیا رہا ہے؟ یہی سوچتے سوچتے رائمہ ریحان شاہ میٹنگ روم میں داخل ہوئے۔ رحمہ نے جب میٹنگ روم دیکھا تو پورے اسٹاف بھرا پڑا تھا اور زابر شاہ سامنے والی کرسی پر بیٹھے لیپ ٹاپ پر کوئی کام کر رہے تھے۔ ریحان شاہ رائمہ کو ایک ساتھ آتے دیکھا تو زابر شاہ کو حیرت ہوئی۔ میں نے تو ڈرائیور بھیجا تھا، یہ تو ریحان شاہ کے ساتھ کیسے آئی؟ دونوں اب کرسی پر بیٹھ چکے تھے اور زابر شاہ کی نظریں رائمہ پر جمی تھی جس میں بہت سے سوال تھے۔ ضراب میٹنگ شروع کریں، عہد رضا نے ضراب کی توجہ ہٹاتے ہوئے کہا۔ ضراب شاہ نے اپنے حواس میں آیا اور میٹنگ شروع کر دی۔ اس میٹنگ میں تمام مینجمنٹ کو ان کی ذمہ داری کا بتانا تھا۔ جو کل کے مہندی کے فنکشن میں نے اپنے اپنے کام کو سر انجام دینا تھا، تو سب کو پتہ چل گیا کہ کس کا کیا کام ہے۔ کوئی غلطی کی کوتاہی کی گنجائش نہیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب اپنا اپنا کام ٹھیک طرح پورا کریں گے۔ آخر میں زابر شاہ نے یہ کہہ کر میٹنگ ختم کی اور سب اپنے کاموں میں مصروف ہو گئے۔ زابر شاہ نے اپنے روم میں چلا گیا، عہد رضا اور ریحان شاہ بھی ساتھ چلے گئے۔ روم میں جاتے زابر شاہ سے رہا نہیں گیا، اس نے ریحان شاہ سے پوچھ ہی لیا۔ ریحان شاہ جو فائل میں کچھ تلاش کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ ریحان شاہ نے صبح آئے، کیسے آئے ہو؟ زابر شاہ نے سیدھا سیدھا پوچھ لیا، میں اپنی گاڑی پر۔ ریحان شاہ نے حیرت سے عہد رضا کی طرف دیکھتے ہوئے اور پھر زابر شاہ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، پر آپ کیوں پوچھ رہے ہیں؟ زراب بھائی کچھ ہوا ہے کیا؟ ریحان شاہ نے الٹا زرابر شاہ ہی سے سوال کر دیا، نہیں نہیں کچھ نہیں ہوا، میں ویسے ہی پوچھ رہا تھا، تم اپنا کام کرو۔ زرابر شاہ کو اپنی اس بات پر شرمندگی سی محسوس ہوئی کہ اس نے سیدھا ہی ریحان شاہ سے پوچھ لیا۔ اچھا زراب ہے، میں ساری لائٹس اور میوزک سسٹم کو دیکھ لوں، کمی نہ رہ جائے، شام کو بات ہوتی ہے۔ یہ کہہ کر ریحان شاہ وہاں سے چلا گیا۔ زراب شاہ کیا ہو گیا ہے، کیوں اتنے عجیب بات کر رہے ہو ریحان شاہ سے؟ عہد رضا نے ریحان شاہ کے جاتے ہی زراب علی شاہ سے پوچھا، جو کرسی کی ہینڈل پر بازو رکھے پنک اور ٹک ٹک سے کسی میں سوچ میں گم تھا۔ زراب میں تم سے بات کر رہا ہوں، یہ تمہیں ہوتا کیا جا رہا ہے؟ عہد رضا نے زرابر شاہ کو جھنجھوڑتے ہوئے کہا، ہاں کچھ کہا تم نے؟ زرابر شاہ کو کچھ پتا ہی نہیں تھا کہ عہد نے کب اس سے بات کر رہا تھا۔